बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सलीम खटक और आप देख रहे हैं सलीम खटक यूट्यूब चैनल। आम अपडेट्स हैं। मैं यही कहूँगा कि अगर इस जंग का कोई विनर है तो वो चाइना है। वो कैसे, आगे देखते हैं। ईरान ने भारतीय जहाज़ों को इब्नाए हरमज़ से गुजरने के लिए शर्त रख दी। फ्रांस कभी भी इब्नाए हरमज़ खुलवाने के ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा, मैक्रोन। ईरान ने खलीजी ममालिक के शहरी इलाकों के करीब हमलों का जिम्मेदार अमरीका को ठहरा दिया। पाकिस्तानी जहाज़ों के लिए इब्नाए हरमज़ खुली है, ईरानी सफ़ीर। पाकिस्तान को तिजारत और ट्रांजिट तिजारत के लिए मुकम्मल सहूलत फराहम करने पर ईरान का शुक्रगुजार हूँ, पाकिस्तानी सफ़ीर। ईरान की इसराइल पर मिसाइलों की बारिश, 100 से ज़ायद अहदाफ को निशाना बनाया और 200 से ज़ायद अफराद की हलाकत का दावा। अमरीकी तैयारा बरदार बहरी जहाज़ ने ईरान जंग छोड़कर वापस बंदरगाह की तरफ जाना शुरू कर दिया। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने इंतबाह किया है कि ईरान में एटमी तनसीबात को निशाना बनाने के हवाले से क्या कहा है। ईरान जंग, हमें किसी की मदद की ज़रूरत नहीं। मदद की दरख्वास्तें रद्द होने के बाद ट्रंप का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। तो नाज़रीन, इसकी डिटेल में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और बेल के बटन को लाजमी दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। सबसे पहले, बगैर किसी फौजी, किसी गोली, एक भी जहाज या बहरी बीड़ा नहीं भेजा। उसने कोई भी काम नहीं किया, बल्कि अब तो ट्रंप ने चाइना का दौरा भी मुलतवी कर दिया। तो ये जंग चाइना ने ईरान के साथ मिलकर जीत ली है था, बल्कि चाइना का तेल स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ से नहीं जाता था, बल्कि अब तो ईरान ने यहाँ से सस्ता तेल चाइना को देना शुरू कर दिया है। सामने अमेरिकन नेवी खड़ी है, वो इसे रोक नहीं पा रही। जैसे ईरान चाइना ने जंग को डिज़ाइन किया वैसा ही हो रहा है। तेल की सप्लाई जितनी ज़्यादा जाएगी तो इतना तेल के दाम या रेट तय होगा तेल का। तो चाइना खुश है, उसे सस्ता तेल मिल रहा है, पाकिस्तान को भी सस्ता तेल मिल रहा है। ईरान धड़ाधड़ तेल बेच रहा है और अमेरिका रोक नहीं पा रहा, क्योंकि रोकने से तेल की मजीद कीमत ऊपर जाएगी। चाइना की चांदनी हो गई। ईरान ने भारतीय जहाज़ों को इब्नाए हरमज़ से गुजरने के लिए शर्त रख दी। ईरान ने भारत के सामने मुतालबा रखते हुए कहा है कि भारत जहाज़ों को इब्नाए हरमज़ से गुजरना है तो ईरान के 3 जहाज़ वापस भेजे। ताहम भारत ने ईरान की जानिब से ये मुतालबा किए जाने की तरदीद की है। कबल इसके ईरान के तेल से भरे 3 जहाज़ भारत ने जंग शुरू होने से पहले इस वक्त कब्जे में लिए थे जब भारत की अमेरिका के साथ तिजारती डील हो रही थी। रॉयटर्स के मुताबिक ईरान ने अपने 3 बहरी जहाज़ों की वापसी के साथ भारत से दवाओं और तिब्बी आलात की फराहमी का मुतालबा भी किया है। इस वक्त 22 भारतीय बहरी जहाज़ इब्नाए हरमज़ में फंसे हुए हैं। फ्रांस कभी भी इब्नाए हरमज़ खुलवाने के ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा, मैक्रोन। फ्रांस के सदर मैक्रोन ने कहा है कि इस तनाज़े के फरीक नहीं है। फ्रांस इत्तेहाद की तैयारी पर काम कर रहा है जो कशीदगी ख़त्म होने के बाद आज़ादाना जहाज़ रानी की ज़मानत फराहम करे। इससे पहले बरतानवी प्राइम मिनिस्टर सर केयर स्टार्मर ने भी अपने बयान में कहा था कि बरतानिया इब्नाए हरमज़ खुलवाने के ऑपरेशन में हिस्सा नहीं लेगा। ईरान ने खलीजी ममालिक के शहरी इलाकों के करीब हमलों का जिम्मेदार अमरीका को ठहरा दिया। अब्बास इराक़ची ने अरब टीवी को इंटरव्यू में कहा है कि अमरीकी फ़ौज ने फ़ौजी अड्डों से निकलकर शहरी इलाकों, होटलों में मुंतकिल होना शुरू कर दिया है। उनकी मुंतकिली के बाद ऐसे मकामात पर निशाने पर आए जो आबादी के करीब हैं। जहाँ जहाँ अमरीकी अफवाज या इनकी तनसीबात मौजूद थी उन्हें निशाना बनाया गया। मुमकिन है निशाना बनाए गए कुछ मकामात शहरी इलाकों के करीब हों। इन हमलों में खित्ते के ममालिक और इनके अवाम को नुकसान और परेशानी का सामना करना पड़ा। 28 फरवरी को जंग शुरू करने का इल्ज़ाम मुकम्मल तौर पर अमेरिका पर आयद होता है। खलीजी ममालिक के शहरी इलाकों के करीब हमलों की जिम्मेदारी भी अमेरिका पर ही आयद होती है। पाकिस्तानी जहाज़ों के लिए इब्नाए हरमज़ खुली है, ईरानी कौंसल जनरल। कराची में ईरानी कौंसल जनरल अकबर ईसा ज़ादे ने कहा है कि पाकिस्तानी जहाज़ों के लिए इब्नाए हरमज़ खुली है। खाम तेल या गैस लाने वाले जहाज़ हुकूमत ईरान से रब्ता करके इब्नाए हरमज़ से गुजर सकते हैं।
پاکستان سمیت کئی دیگر ممالک کے جہازوں کو بھی گزرنے کی اجازت ہے، صرف امریکہ، اسرائیل اور ان کے اتحادیوں کے لیے بند ہے۔ جہریت میں ملوث ممالک کے علاوہ ابن حرمز بین الاقوامی تجارت کے لیے کھلی ہے۔ امریکی جریدے بلومبرگ کے مطابق پاکستانی پرچم بردار جہاز کراچی اتوار کے روز ایرانی جزائر لارک اور کشم کے درمیان ایک تنگ راستے سے گزرا، جس کے بعد وہ ساحل کے ساتھ ساتھ خلیج عمان کی طرف بڑھا۔ پاکستان کی جانب رواں دواں بحری جہاز پر 8 کروڑ لیٹر سے زائد تیل ہے۔ پاکستانی ٹینکر ایرانی ساحل کے قریب سے گزر کر محفوظ راستے کی علامت بن گیا۔ جہازوں کو گزرنے کے لیے ایرانی منظوری لازمی ہے، جبکہ بھارت اور ترکیہ سمیت کئی ممالک نے ایران سے محفوظ راہداری مانگ لی۔ بیمہ کمپنیاں اور بینک ایرانی راستے پر بڑھتے خطرات سے پریشان ہیں۔ پاکستان کو تجارت اور ٹرانزٹ تجارت کے لیے مکمل سہولت فراہم کرنے پر ایران کا شکر گزار ہوں، پاکستانی سفیر۔ ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیبو نے کہا ہے کہ ہم ایرانی حکومت کے شکر گزار ہیں۔ ایران میں پاکستانی سفیر مدثر ٹیبو نے کہا ہے کہ ہم ایرانی حکومت کے شکر گزار ہیں۔ ایران نے مشکل حالات میں پاکستان کی ایران کے ساتھ تجارت میں مکمل سہولت فراہم کی۔ سرحدی مقامات پر گرین چینل فعال ہیں جو دونوں جانب اشیاء کی تیز ترسیل میں مدد دے رہے ہیں۔ پاکستان بھی تہران کے ساتھ بھرپور تعاون کر رہا ہے تاکہ جاری صورتحال کے باوجود تجارت متاثر نہ ہو۔ تجارتی رش اور مسائل کو باہمی کوششوں سے حل کیا جا رہا ہے۔ ایران کی اسرائیل پر میزائلوں کی بارش، 100 سے زائد اہداف کو نشانہ بنایا اور 200 سے زائد افراد کی ہلاکت کا دعویٰ۔ علی لاریجانی سمیت تمام شہداء کے خون کا بدلہ لیا جائے گا، ایران پاسداران انقلاب گارڈز کا دعویٰ۔ علی لاریجانی کی شہادت کے بعد ایران نے اسرائیل کے دارالحکومت تل ابیب پر شدید حملے کیے۔ تل ابیب پر کلسٹر وار ہیڈ لے جانے والے میزائلوں سے نشانہ بنایا، جبکہ میزائل حملوں میں اسرائیلی فوجی تنصیبات بھی نشانہ بنی، جن میں 200 سے زائد افراد کے ہلاک ہونے کی اطلاع ہے۔ امریکی طیارہ بردار بحری جہاز ایران جنگ چھوڑ کر اب بندرگاہ کی طرف جانا شروع ہو گیا۔ امریکی میڈیا نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکی طیارہ بردار بحری جہاز USS گیرالڈ آر فورڈ ایرانی جنگ چھوڑ کر واپس جانا شروع ہو گیا ہے۔ بلومبرگ کی رپورٹ ہے کہ US گیرالڈ آر فورڈ aircraft carrier is leaving the fight with Iran and heading back to port, a source said, after a fire broke out in its laundry area and left at least 2 soldiers with non-life-threatening injuries۔ انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی نے انتباہ کیا ہے کہ ایران میں اینٹی ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کے حوالے سے کہا ہے کہ the AIEA has been informed by Iran that a projectile hit the premises of the Bushehr MPP on Thursday evening. No damage to the plant or injuries to staff reported. Director General reiterates call for maximum restraint during the conflict to prevent risk of a nuclear accident۔ ٹرمپ اور نیتن یاہو دونوں کی کوشش ہے کہ ایران میں ایٹمی تنصیبات کو نشانہ بنانے کی کوشش کی جائے، جس پر انٹرنیشنل ایٹامک انرجی کمیشن نے خبردار کیا ہے اور تشویش کا اظہار کیا ہے کہ اس طرح کے حملے تباہی کا باعث ہو سکتے ہیں، لہذا جنگ میں اس طرح کے حملوں سے گریز کیا جائے۔ امریکہ اور اسرائیل ہر گزرتے دن ان کی جنگ جیتنے کی خواہش ختم ہوتی جا رہی ہے۔ جنگ اب اسٹیٹ آف ہرمز تک محدود رہ گئی ہے، جبکہ ہرمز کو کھلوانے کے لیے کوئی بھی ملک امریکہ کی بات نہیں سن رہا، اور اب تو ایئر کرافٹ کیریئر بھی اس منظر سے چلا گیا ہے۔ جنگ کا منظرنامہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ امریکہ اب اس جنگ میں اکیلا رہ گیا، اور اب تو دھمکیاں بھی کسی کام کی نہیں رہیں۔ انہیں لگ رہا ہے کہ ایران کی قیادت کو مار کر ایران پر قبضہ یا قیادت دوسری لائیں گے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ عباس عراقچی نے کہا ہے کہ ایران کی قیادت کی شہادت سے فرق نہیں پڑتا، ایران اب پہلے سے زیادہ دشمن کو مار رہا ہے۔ اور آخر میں ایران جنگ، ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، مدد کی درخواستیں رد ہونے پر ٹرمپ کا رد عمل۔ ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، لیکن نیٹو احمقانہ غلطی کر رہا ہے۔ ٹرمپ وائٹ ہاؤس میں
ایپسٹین فائلز کے ہیرو ٹرمپ نے صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ امریکہ جیسے طاقتور ملک کے صدر کے طور پر کہنا چاہتا ہوں، ہمیں کسی کی مدد کی ضرورت نہیں، بلکہ تمہارے جیسے طاقتور ملک کو، ساری دنیا کو تمہاری ضرورت نہیں۔ ٹھیک ہے جی، تمہاری کوئی ضرورت نہیں اب۔ اور سب نے ان کی درخواست ابنائے حرمس کو کھلوانے کی رد کر دی ہے۔ بھائی ٹرمپ پاجی، ان کو آپ کی ضرورت نہیں رہی جناب ایپسٹین کے ہیرو۔ بیان فرانسیسی صدر میکرون کی جانب سے ابنائے حرمس کھلوانے کے آپریشن میں حصہ نہیں لیں گے۔ پر ٹرمپ نے میکرون کو مخاطب ہوتے ہوئے کہا کہ میکرون جلد عہدے سے سبکدوش ہو جائیں گے۔ اس کے علاوہ جاپان، آسٹریلیا اور جنوبی کوریا کے نام لیے اور کہا کہ ہم جو ایران کے ساتھ کر رہے ہیں اس میں بیشتر ممالک متفق تھے، لیکن ضرورت کے وقت ان ممالک نے امریکہ کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اور اس سے پہلے برطانیہ، جاپان، فرانس، آسٹریلیا، جنوبی کوریا اور چین نے بھی ابنائے حرمس کھلوانے میں ٹرمپ کی جانب سے مدد کی اپیل مسترد کر چکے ہیں۔ تو جنگ کا احوال یہ ہے کہ کوئی بھی ٹرمپ کی یا امریکہ کی بات نہیں سن رہا، امریکہ اکیلا پڑ گیا ہے۔ اب اسے اس جنگ سے کیسے نکلنا ہے، ابنائے حرمس کو کیسے کھلوانا ہے، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ ابھی تو چائنا کی لاٹری کھل گئی ہے، چائنا خوش ہے، ایران تیل بیچ رہا ہے سستا اور چائنا سستا تیل خرید رہا ہے، پاکستان بھی تیل آ رہا ہے۔ تو انشاءاللہ امید یہ ہے کہ یہ جنگ کسی پائے تکمیل تک ضرور پہنچے گی اور جس میں ایران کو فتح یاب نصیب ہوگی۔ تو ناظرین، یہ تھی اپڈیٹس، انشاءاللہ نئی اپڈیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گا۔ دیکھنے کا بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔ پاکستان زندہ باد، ہمیشہ پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔ ایران نے کہا تھا کہ اگلے چند گھنٹوں کے اندر ہم اٹیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں اور ان کے اٹیک اس وقت خلیجی ممالک پر شروع ہو گئے ہیں۔ سعودی عرب کی آئل فیسلٹیز پر انہوں نے اٹیک کر دیا اور بڑا تباہ کن حملہ تھا۔ ایون کہ سعودی عرب نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے کچھ میزائل روکے ہیں، لیکن اس کے بعد قطر کی جو گیس پروڈکشن ہے LNG، وہاں پر بھی انہوں نے اٹیک کر دیا ہے۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ سب کچھ ٹوٹلی آؤٹ آف کنٹرول اس وقت ہوتا جا رہا ہے۔ یہ اب تک کا آپ سمجھ لیں کہ سب سے زیادہ تباہ کن فیز اب ہم دیکھ رہے ہیں پوری دنیا کے اندر، کیونکہ آج ایران کی آئل گیس فیلڈ پر اٹیک ہوا تھا، تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب ہم نے ہر جگہ اٹیک کرنا ہے، اور یہ اٹیک اصل میں ہونا شروع ہو چکے ہیں۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایران پر اس وقت اسرائیل نے بھی اٹیک کرنا شروع کر دیا ہے، اور ایران نے اس وقت اسرائیل پر بھی اٹیک کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو ہر جگہ پر آپ کو صرف اور صرف تباہی کے اثرات نظر آ رہے ہیں، پورے کے پورے ورلڈ میں اس وقت تباہی کے اثرات نظر آ رہے ہیں۔ امریکہ کا B-52 بومبر اس وقت برطانیہ سے نکل چکا ہے اور وہ بھی ایران پر اٹیک کرنے کے لیے جا رہا ہے۔ اس پورے کے پورے ریجن میں اب صرف آپ کو ایک چیز نظر آئے گی، وہ ہے آگ، بربادی، تباہی، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ اب یہ ذہن میں رہے، جو ایران اس وقت تباہ کر رہا ہے، خاص طور پر خلیجی ممالک کی آئل فیسلٹیز اور گیس، اس کو ریبلڈ کرتے، اس کو ریپیئر کرتے کئی سال لگیں گے، اور کئی سال کا مطلب یہ ہے کہ پوری دنیا میں اب شاید تیل کی قیمتیں کبھی بھی واپس نہ آ پائیں۔ جو حالات نظر آ رہے ہیں 2-3 سال کے لیے تو شاید یہ واپس نہ آ پائے، اور جس کا نقصان یہ ہوگا کہ پورے ورلڈ کے اندر قحط برپا ہونے والا ہے، تباہ کن صورتحال ہے، لوگ مریں گے، بربادی ہوگی، ہر طرف آپ کو یہ صورتحال نظر آئے گی، کیونکہ تیل کی قیمتیں اوپر جانے سے کاروبار ٹھپ، ایئر لائنز کا بزنس ٹھپ۔ اس وقت آپ دیکھ لیں نا کہ میجر جتنی بڑی بڑی ایئر لائنز ہیں، ہزاروں کے حساب سے اس وقت فلائٹس کینسل ہو چکی ہیں پوری دنیا کے اندر۔ تو قطر نے اب جو آج اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ بدترین حملہ کیا ہے اور کسی صورت اب یہ برداشت نہیں کیا جائے گا، اور قطر کے پاس پورے کا پورا رائٹ ہے کہ اب وہ ایران کو جواب دے۔ یعنی اب وہ یہ صورتحال ہو گئی ہے کہ اب ہم چپ کر کے نہیں بیٹھیں گے، اب یہ معاملہ یہاں پر آ گیا ہے۔ دیکھیے، یہ جو عورت آپ کی اسکرین پر آ رہی ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہ امریکہ کی نیشنل انٹیلیجنس کی ڈائریکٹر ہے، یعنی NSA کی ڈائریکٹر ہے یہ، اور اس نے آج ڈونلڈ ٹرمپ کو جو انٹیلیجنس کے آفیسرز تھے اس کے سامنے بیٹھ کر بے عزت کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ یہ جو کہا گیا تھا کہ ایران ہمارے لیے خطرہ ہے، ایران خطرہ نہیں، ایران کوئی ایٹمی طاقت نہیں بننے کے لیے جا رہا تھا، اور ایران کا کوئی پلان نہیں تھا کہ ایران ایٹمی دھماکہ کرے۔ اور سوچے NSA کی یعنی ایک ڈائریکٹر اٹھ کر یہ بات کہہ رہی ہے،
तो फिर आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितने बड़े तबाहकुन इन्होंने झूठ बोले हैं। और इस खातून ने साथ ये कहा है कि पाकिस्तान, चाइना, रशिया और नॉर्थ कोरिया इस वक्त सबसे बड़ा न्यूक्लियर थ्रेट है अमेरिका के लिए। यानी आप अंदाज़ा करें, कहते हैं कि ये तमाम के तमाम लोग मिसाइल, न्यूक्लियर और ये तमाम चीज़ें बना रहे हैं जो सीधा अमेरिका को जाकर हिट करे। उसे इंडिया का नाम नहीं लिया, उसने पाकिस्तान का नाम लिया है, चाइना का नाम लिया है, रशिया का नाम लिया है, नॉर्थ कोरिया का नाम लिया है। सो अब आप अंदाज़ा कर लें कि आपको यहाँ से अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि दुनिया की ताकतों का अगला नंबर कौन कौन से ममालिक हैं। तो अब जो सूरत हाल ये पैदा हुई है उसमें ईरान ने तो अटैक करने का हर जगह पर फैसला कर दिया है। आज आयतुल्ला अली खामनाई के बेटे मुश्तबा खामनाई का आया है पैगाम। उन्होंने कहा है कि अब जितने हमारे लोगों का खून बहा है, हर खून के कतरे की अब कीमत चुकाएगा दुश्मन हमारा। उन्होंने कहा कि इनसे एक एक खून के कतरे का भी हिसाब लेने का वक्त आ गया है। उन्होंने कहा अली लरिजानी को मारा है, अब हम सिर्फ और सिर्फ बदला लेंगे और सिर्फ बदला लेंगे। इसके अलावा हम कोई सूरत हाल नहीं सामने आएगी। देखिए, इस वक्त सबसे बड़ा मसला ये है कि उन्होंने ताज़ियत की है जो अली लरिजानी का, और ख़ास तौर पर उन्होंने कहा कि खून के अब हर कतरे का हिसाब किताब लेने का वक्त आ गया है। देखिए, सब पैगामात आ रहे हैं, उसमें एक बात बड़ी क्लियर है कि सिर्फ अटैक होगा, सिर्फ लड़ाई होगी, तबाहकुन बदला लिया जाएगा। इसके अलावा कतन कोई सूरत हाल अब सामने नज़र नहीं आ रही। देखिए, ईरान ने इस वक्त जो अटैक करने शुरू कर दिए हैं वो बड़े तबाहकुन हैं। ये खाली ईरान का मामला नहीं है, और बहुत सारी जगहों पर, यानी सबसे पहले आप ज़हन में रखिएगा, एक प्लान ये हो रहा है, इसराइल पुश कर रहा है नेटो को कि किसी तरह नेटो अमेरिका के साथ मिलकर ईरान के खिलाफ एक लड़ाई लड़े, क्योंकि नेटो के अड्डे तो इस्तेमाल हो रहे हैं ना अमेरिका के लिए, तो वो यहीं पर। तो ये ज़हन में रहे, अब ये पूरे रीजन के अंदर 1 बाय 1 सबका नंबर आना शुरू हो गया है। ये जंग बढ़ती जा रही है और इसने रुकना नहीं है। प्रॉब्लम सारा ये है, जो सबसे बड़ी सूरत हाल है कि अब अमेरिका के अंदर दो तरह के तबके पाए जा रहे हैं फौज के अंदर। एक वो तबका है जो कंटिन्यूसली इंटेलिजेंस मालूमात लीक कर रहा है। जैसे मिसाल के तौर पर अब तुलसी गैबर्ड आई है, उसने आकर ये बात कही है कि ईरान कोई एटमी ताकत नहीं बनने के लिए जा रहा था। ये सारी बातें, ये इस तरह के सारे मामला आप सब देख रहे हैं। अब अगला मरहला जो है वो इससे भी ज़्यादा अजीबोगरीब और ख़तरनाक है कि ईरान इस वक्त जिस सूरत हाल का सामना कर रहा है वो बड़ी परेशान कर देने वाली सूरत हाल है। वो जाहिर सी बात है, ईरान की अब न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ और उनकी जो गैस फैसिलिटीज़ में उसको मेनली टारगेट किया जा रहा है। तो जब ऐसी सूरत हाल होती है तो आप ये समझ जाए कि फिर जो लड़ाई है वो अब हर गली मोहल्ले में पहुंचेगी। जो परेशान कर देने वाली सूरत हाल है वो ये है कि ये जो सारे का सारा सिस्टम डैमेज हो रहा है, ये अब शायद रिपेयर ना हो पाए। देखिए, रिपेयर होने के लिए भी तो आपको जंग बंदी चाहिए ना, और वो 2-3 साल तक अगर रिपेयर ना होगा, गैस और तेल की कीमतें, क्योंकि ऑयल फैसिलिटीज अगर तबाह होंगी, प्रोडक्शन हाउस तबाह होगा, तो आपने तेल कहाँ से निकाल कर कि इनका जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो असल में यहाँ से निकल गया है। यानी इनके एयरक्राफ्ट कैरियर ने भगाकर वो आगे ले गया है। और मसला ये है कि इस एयरक्राफ्ट कैरियर में तकरीबन 800 के करीब लोग हैं जो इस वक्त फर्श पर सो रहे हैं। उनके पास बेड नहीं है, सोने की जगह नहीं है, और उनको अभी तक कह दिया गया है कि आपने 3 से 4 महीने तक अपना माइंड जेन में रख ले कि आप लोग घर वापस नहीं जा सकते। ये इन्होंने कहा है 3 से 4 महीने। आप सोचो इससे भी ज़्यादा की सूरत हाल होगी। देखिए, आज रॉयटर्स ने कहा है कि अमेरिका का जो एयरक्राफ्ट कैरियर है इसका दौर अब ख़त्म हो गया है, क्योंकि वो बड़ी मुश्किल से जान बचाकर यहाँ से निकल रहा है। अब ये किले नहीं रहे, अब ये सूरत हाल ख़त्म हो गई है। यानी वो कह रहे हैं कि $20 अरब का जो एयरक्राफ्ट कैरियर है वो चंद ही मिनटों के अंदर गैर मौसर हो गया है। देख, अब्राहम लिंकन की धमकी देने आने वाले वो खुद अपनी जानें बचाकर भाग रहे हैं कि हम ईरान का मुकाबला नहीं कर सकते। अली लरिजानी ने जो बात कही थी वो भी बड़ी अहम है, और वो सबसे अहम बात है। उन्होंने कहा था कि हम लोग तन्हा हैं, अकेले लड़ रहे हैं, तमाम मुस्लिम ममालिक सिर्फ देख रहे हैं और या ईरान के खिलाफ साजिशों में है। आज वो बंदा भी इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन उन्होंने जाने से पहले 2-3 बातें बड़ी क्लियरली कर दी थी। उन्होंने कहा था कि आप लोग अगर ये समझ रहे हो ना कि आप हमें मार दोगे और मारने के बाद ये सिस्टम और ये तमाम चीज़ें तबाह हो जाएंगी, उन्होंने कहा नहीं, आप गलत फहमी में जी रहे हो जो हमसे बाद में आने वाले। उन्होंने कहा तुम हमारे जितने लोग मारोगे इससे कहीं ज़्यादा और आ जाएंगे, लेकिन जो हमारे बाद में आएंगे वो तुम्हें जीने नहीं देंगे, वो ज़्यादा तुमसे बड़ा इंतकाम लेंगे। तो शायद अब ईरान की जो क़यादत है वो एक ही असूल पर चल रही है,
मरो या मारो, इसके अलावा उनको कतन कोई एक्स्ट्रा या दूसरी सूरत हाल नजर नहीं आती।